लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों को खुशामदीद कहता हूँ हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। अल्हम्दुलिल्लाह इस हफ्ते से हमारी फिर से इंशाल्लाह ये स्ट्रीम शुरू हो रही है और लगातार 5 दिन हम आपके रूबरू होंगे, आपके सवालात होंगे और शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह आपको जवाबात देंगे किताब व सुन्नत की रोशनी में। तो ये मेरे और आपके लिए एक सुनहरा मौका है कि शेख मोहतरम से हमें वक्त मिल रहा है। याद रखिए ये मेरे और आपके लिए बहुत बड़ी बात है कि अल्हम्दुलिल्लाह शेख हमें इतना वक्त दे रहे हैं, हम सवालात कर रहे हैं, वो हमें जवाबात दे रहे हैं। लिहाजा हमें चाहिए कि हम इससे ज़्यादा फ़ायदा उठाएं और कोशिश करें कि अपने हर वो मसाइल जिसमें हम उलझे हुए हैं या परेशान हैं या हमें रहनुमाई नहीं मिल पा रही है, तो हम ज़रूर स्ट्रीम ज्वाइन करें और शेख मोहतरम से सवालात पूछें। और अगर सवाल नहीं भी है तो आप स्ट्रीम ज़रूर ज्वाइन कीजिए, क्योंकि ये इल्म से खाली नहीं है ये स्ट्रीम। यानी अगर आप खुद सवाल नहीं भी करते हैं तो जो लोग सवालात करते हैं उसके जवाबात आप तक पहुंचते हैं। इसी तरह शेख का ओपनिंग कमेंट जो होता है वो बहुत ही मुफीद होता है, हाँ, जिसमें कई बुनियादी मसाइल यानी बेसिक मसाइल शेख अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सामने पेश करते हैं, जो दिनों रात हमारे साथ पेश आते रहते हैं। लिहाजा मैं आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश करूंगा कि आप हमारे साथ जुड़े रहें, साथ ही साथ और भी लोगों को आप हमारे साथ जोड़ने की कोशिश करें। तो आइए शुरू करते हैं, शेख मोहतरम का इस्तकबाल करते हैं और आज इंशाल्लाह ओपनिंग कमेंट रहेगा। इंशाल्लाह कुछ बातें शेख मोहतरम हमारे सामने जो है ओपनिंग कमेंट के तौर पर रखेंगे इंशाल्लाह। क्यों और जो है उसके बाद इंशाल्लाह फिर आप लोगों के सवालात का सिलसिला शुरू होगा। आइए शेख को ऐड करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैर से हैं शेख आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान है, अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैर शेख। शेख ओपनिंग कमेंट ले लीजिए इंशाल्लाह, फिर हम लोग सवालात का सिलसिला शुरू करेंगे। जी बिल्कुल बेहतर है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वला उद्वाना इल्ला अलल ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबियिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, गुज़श्ता कई महीनों से आइली मसाइल से मुताल्लिक हम गुफ्तगू कर रहे थे। निकाह के मसाइल पर हमने बहुत तफसीली गुफ्तगू किया, उसके मुतअद्दिद गोशों को आपके सामने उजागर करने की कोशिश की। इसी तरह से वो मसाइल जिनका ताल्लुक ज़मीनी हक़ाइक़ से है, जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पेश आने वाले मसाइल हैं आइली ज़िंदगी से मुताल्लिक, उन पर भी हमने बात करने की कोशिश की और हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह उससे आपको ज़रूर फ़ायदा हुआ होगा, आपके इल्म में इजाफा हुआ होगा। और साथ ही साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम ये भी दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे इस जो है मुतवादे से अमल को कबूल फरमाए और इसे हमारे लिए दुनिया और आखिरत में सआदत का बाइस बनाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन आप तमाम लोगों को सआदत वाली ज़िंदगी नसीब फरमाए। हम तमाम लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन हासिदों के हसद से महफूज फरमाए। चूंकि रमज़ान का महीना बिल्कुल हमारे सामने है, चंद दिनों में इंशाअल्लाह रमज़ान का मुबारक महीना शुरू होने वाला है, इसलिए आइली मसाइल से मुताल्लिक जो हमारी गुफ्तगू चल रही थी, तकरीबन हम निकाह के इख्तिताम तक पहुंच चुके हैं। उसके बाद हमारी गुफ्तगू होनी थी तलाक के मसाइल पर या इसी तरह से निकाह से मुताल्लिक और जो उसके तवाबे हैं उससे मुताल्लिक बात होनी थी, लेकिन हम आइली मसाइल पर अपनी गुफ्तगू का सिलसिला यहीं पर रोकते हैं। और चूंकि रमजान की मुनासिबत आने वाली है, इसलिए मुनासिब मालूम हुआ कि हम अभी से रमजान से मुताल्लिक गुफ्तगू का आगाज करें और इंशाअल्लाह अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तौफीक दी तो जब रमजान खत्म हो जाएगा तो आइली मसाइल से मुताल्लिक जो चीजें बाकी बची हैं उन पर इंशाअल्लाह हम गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। तो आज से हम इंशाअल्लाह रमजान से मुताल्लिक मसाइल पर अपनी गुफ्तगू का आगाज करेंगे। मसाइल पर आने से पहले अभी चूंकि रमजान में तकरीबन एक हफ्ता या उससे कुछ जायद बाकी है, मुनासिब मालूम होता है कि रोजों से मुताल्लिक या रमजान से मुताल्लिक कुरान करीम के अंदर जो आयतें हैं, हम उन आयतों की मुख्तसर अंदाज में तफसीर को समझ लें, क्योंकि
قرآن کی اہمیت ایک مسلمان کی زندگی میں بہت زیادہ ہوتی ہے، اور سب سے پہلے مسلمانوں کو اپنے مسائل کا حل قرآن کے اندر اور حدیث کے اندر تلاش کرنا چاہیے، اس کے نصوص کے اندر تلاش کرنا چاہیے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور سلف صالحین کی تمام لوگوں کی یہ کوشش ہوتی تھی کہ لوگوں کو قرآن کے نصوص سے جوڑا جائے، کیونکہ ہمارے جتنے بھی مسائل ہیں، فروعی مسائل، ان کا تعلق قرآن اور حدیث سے ہی ہے۔ تو اسی کے پیش نظر ہم چاہتے ہیں کہ قرآن کریم کے اندر روزوں سے متعلق جو آیتیں ہیں، تقریباً 5 یا 6 آیتیں سورہ بقرہ کے اندر، ان آیتوں کی ہم مختصر طور سے تفسیر سمجھ لیں، تاکہ جب ہم قرآن کو پڑھیں اور ان آیتوں سے گزریں تو ان آیتوں کے معنی اور مفاہیم اور ان کے اندر جو احکام ہے مختصر انداز میں وہ ہماری سمجھ میں آئیں، اور قرآن کو سمجھ کر کے پڑھنے کی جو لذت اور چاشنی ہے وہ ایک الگ ہی چیز ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ قرآن کی تلاوت کرنے کا اجر و ثواب ہے، لیکن اگر ہم سے یہ بھی مطلوب ہے کہ ہم جب قرآن کو پڑھیں تو اس کے اندر تدبر کریں، اس کو سمجھیں، کیونکہ ہم ڈائریکٹ اللہ رب العالمین کے کلام سے اگر اپنے مسائل کو سمجھ رہے ہیں تو اس سے اچھی بات کیا ہو سکتی ہے۔ اسی لیے مناسب معلوم ہوتا ہے کہ رمضان کے مسائل پر گفتگو کا آغاز قرآن کریم کے اندر رمضان سے متعلق وارد ہوئی آیتوں کی تفسیر سے کیا جائے۔ تو آئیے ہم قرآن کریم کے اندر سورہ بقرہ میں روزوں سے متعلق جو آیتیں ہیں ان آیتوں کی مختصر انداز میں ہم تفسیر شروع کرتے ہیں، اس وضاحت کے ساتھ کہ ان آیتوں کے اندر بہت سارے احکام اور مسائل ہیں۔ ان تمام احکام اور مسائل پر اگر ہم رک رک کے بحث کریں گے تو میرے خیال سے یہ 1 مہینہ پورے مہینے جا سکتا ہے۔ لہٰذا ہم کوشش یہ کریں گے کہ آسان اور عام فہم زبان میں مختصر انداز میں ان آیتوں کی تفسیر جو ہے ہم آپ کے سامنے پیش کریں۔ باقی جہاں تک تفصیلی مسائل کا تعلق ہے، جب ہم رمضان کے مسائل پر بات کرنا شروع کریں گے تو انشاءاللہ یکے بعد دیگرے وہ مسائل آپ کے سامنے آتے جائیں گے۔ تو آئیے ہم شروع کرتے ہیں۔ قرآن کریم کے اندر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 183 سے اللہ رب العالمین نے رمضان اور رمضان کے روزوں سے متعلق جو ہے احکام بیان فرمائے ہیں۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اللہ رب العالمین نے اس آیت کی ابتدا مومنوں کو خطاب کر کے کیا۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ اے مومنوں، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو۔ قرآن کریم کے اندر آپ دیکھیں گے کہ یہ اسلوب اللہ رب العالمین کے کلام میں بہت زیادہ پایا جاتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے مومنوں، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو۔ بعض صحابہ کی تفسیر ہے کہ جب اللہ رب العالمین کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا، تو آپ سمجھ جاؤ کہ اللہ رب العالمین یا تو کوئی خیر کی بات آپ کو بتانے والا ہے جس پر آپ کو عمل کرنا ہے، یا تو اللہ رب العالمین کسی شر سے، کسی برائی سے آپ کو روکنے والا ہے، لہٰذا چوکنا ہو جاؤ۔ جب قرآن کریم کے اندر آئے یا ایھا الذین آمنوا تو فوراً چوکنا ہو جاؤ کہ یا تو اللہ رب العالمین کوئی بھلائی کی بات ہمیں بتانے جا رہا ہے یا کسی برائی سے ہمیں روکنے جا رہا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے کہا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے ہیں۔ کتبہ کا مطلب ہوتا ہے فرضہ، روزے فرض کیے گئے ہیں۔ کتب علیکم الصیام، تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے ہیں۔ سیام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سیام کا اگر آپ عربی ڈکشنری میں معنی دیکھیں گے، عربی لغت میں، تو سیام کا معنی ہوتا ہے امساک، کسی چیز سے رک جانا۔ چونکہ روزے کے اندر ہم کھانے پینے سے اور روزہ توڑ دینے والی دیگر چیزوں سے اپنے آپ کو روک لیتے ہیں، اس لیے روزے کو سیام کہا گیا۔ اور سیام کی جو شرعی تعریف ہے یا اصطلاحی تعریف ہے یا اس کی جو شرعی ڈیفینیشن ہے وہ ہے کہ التعبد للہ تبارک و تعالی
बितर्किल मुफत्तिरात मिन तुलूइल फज्र इला गुरूबि शम्स। रोजा कहते हैं अल्लाह ताला की इबादत करने के गरज से तुलूए फज्र से लेकर के गुरूबे आफताब तक अपने आप को रोजा तोड़ देने वाली चीजों से रोक के रखना, इसको रोजा कहा जाता है। गोया कि रोजे के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत की नीयत होना यह जरूरी है। अगर हम रोजा रख रहे हैं, ऐसे ही सुबह से शाम तक कोई इंसान भूखा है, लेकिन उसका मकसद अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजा हासिल करना नहीं है, इबादत करना नहीं है, तो इसको रोजा नहीं कहते हैं। लिहाजा रोजे के अंदर नीयत का होना, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजा जोई की नीयत का होना यह जरूरी है। उसके अंदर रिया नहीं होना चाहिए। आपको मालूम है कि कोई भी इबादत उस वक्त कबूल होती है जब उसके अंदर दो बुनियादी शर्तें पाई जाएं, और रोजा भी उन्हीं इबादतों में से है। पहली शर्त यह है कि वो इबादत खालिस अल्लाह के लिए हो, उसमें कोई दुनियावी मकसद शामिल ना हो। कोई भी अब अगर कोई आदमी रोजा रखता है डाइटिंग के लिए, सुबह से शाम तक भूखा रहता है, तो उसको कोई अजर नहीं मिलेगा, बल्कि अगर वो रमजान के महीने में ऐसा करता है तो उसे गुनाह मिलेगा। लिहाजा रोजे के अंदर जरूरी है पहली शर्त कि इंसान इखलास के साथ रोजा रखे, ना तो कोई दुनियावी मकसद उसके सामने हो, ना तो किसी इंसान को खुश करना उसका मकसद हो, ना तो अपने आप को आबिद और जाहिद बतलाना मकसूद हो। अगर ये चीज नहीं पाई गई तो रोजे से आपको कोई भी फायदा नहीं होगा। और दूसरी शर्त है इबादत की कबूलियत के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुताबात। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत करने का जो तरीका बताया है उस तरीके से रोजा रखना, अगर उसके खिलाफ हुआ तो वो इबादत काबिल कबूल नहीं है। तो इन दो शर्तों का तमाम इबादतों में पाया जाना जरूरी है, जिनमें रोजा भी है। पहली शर्त इखलास, अगर इखलास नहीं पाया गया, अगर इखलास नहीं पाया गया हमारी इबादत के अंदर तो गोया कि शिर्क पाया गया। और अगर हमारी इबादत के अंदर सुन्नत की इत्तिबा नहीं पाई गई तो वो इबादत बिदअत है। लिहाजा इखलास का और इत्तिबा का पाया जाना ये जरूरी है। तो कुतिबा अलैकुमुस सियाम, तुम्हारे ऊपर रोजे फर्ज किए गए। आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है कमा कुतिबा अलल लदीना मिन क़ब्लिकुम, ये रोजे सिर्फ तुम्हारे ऊपर फर्ज नहीं किए गए हैं, रोजे तुम्हारे ऊपर उसी तरह से फर्ज किए गए हैं जैसे तुमसे पहले वाली उम्मतों पर फर्ज किए गए थे। कमा कुतिबा अलल लदीना मिन क़ब्लिकुम, जैसे तुमसे पहली उम्मतों पर रोजे फर्ज किए गए थे उसी तरह तुम्हारे ऊपर भी फर्ज किए गए हैं। यहां पर एक बात तो ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ये बता रहा है कि रोजा सिर्फ तुम्हारे ऊपर फर्ज नहीं किया गया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तमाम उम्मतों पर। इसीलिए आप देखेंगे कि हर उम्मत के अंदर, हर दीन के अंदर किसी ना किसी तरीके से रोजे मौजूद हैं, रोजे की इबादत मौजूद है। लेकिन कमा कुतिबा अलल लदीना मिन क़ब्लिकुम का ये मतलब नहीं है कि रोजे उसी कैफियत से तुमको रखने हैं जिस तरह से पहली उम्मतें रखती थी। यहां पर जो तशबीह है, ये जो तशबीह है, तशबीहुल किताबा बिल किताबा, यानी फर्जियत में तशबीह है। जैसे तुम्हारे ऊपर फर्ज है रोजे, उसी तरह से पहली उम्मतों पर फर्ज थे। यहां पर यह तशबीह से मुराद है। तशबीह का मकसूद यहां पर यह नहीं है कि जिस कैफियत के रोजे पहली उम्मतों पर फर्ज थे तुम्हारे ऊपर उन्हीं कैफियत के, क्योंकि रोजों में फर्क है। अगर आप पहली उम्मतों के रोजे देखेंगे तो उनके यहां रोजों के तरीके दूसरे हैं, हमारे यहां तरीका दूसरा है। अलबत्ता रोजा उनके यहां भी था, रोजा हमारे यहां भी है। तो उसी चीज को अल्लाह रब्बुल आलमीन यहां फरमा रहा है कमा कुतिबा अलल लदीना मिन क़ब्लिकुम। आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है लअल्लकुम तत्तकून। यहां पर लअल्ला जो है, लअल्ला ये तालील के लिए है। तालील का मतलब कि पहले जो हुक्म बताया गया, अब अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका सबब और उसकी इल्लत बता रहा है, उसका रीजन बता रहा है। रोजे को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्यों फर्ज किया उसका सबब बता रहा है। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ। गोया कि रोजे का जो मकसद अव्वली है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का तकवा इख्तियार करना है।
ताकि बंदा जो रोजा रखे वो मुत्तकी बन जाए। तकवा का मतलब क्या है? तकवा का मतलब है मुख्तसर अंदाज में कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिन कामों का हुक्म दिया है उनको करना, और जिन कामों से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रोका है उनसे रुक जाना। यह तकवा का डिफिनेशन है। तकवा का मतलब है, बाज उलमा ने उसकी तारीफ की है, इत्तिका का मतलब होता है बचना, अपने आप को जहन्नम से बचाना, अल्लाह ताला के अवामिर पर अमल करके, अल्लाह रब्बुल आलमीन के नवाही से रुक करके। तो तकवा ये एक तरह से ढाल है आपको जहन्नम से, तकवा आपको जहन्नम से बचाने वाली चीज है। तो रोजे का जो पहला मकसद है कि इंसान मुत्तकी हो जाए। अब रोजा रखने से कई तरीकों से तकवा आता है, इंशाअल्लाह उस पर तफसील से गुफ्तगू जब हम रमजान के मसाइल पर बात करेंगे तो वहां पर होगी। लेकिन मुख्तसर अंदाज में ये समझें कि पहली बात तो ये कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रोजा रखने का हुक्म दिया और हम रोजा रख रहे हैं तो फी नफ्सी ये तकवा है। इसी तरह से रोजे की हालत में हम बहुत सारी चीजों से अपने आप को रोक लेते हैं, बहुत सारी बुराइयों से। ये चीज मुशाहिदे में है कि एक ऐसा इंसान जो पूरे साल बहुत सारी बुराइयां करता है, जब वो रोजे की हालत में होता है तो ऑटोमेटिक बहुत सारी बुराइयों से अपने आप को बचा लेता है। तो गोया की तकवा, रोजा ये तकवा पैदा करती है। किसी के अंदर तकवा कम पैदा करती है, किसी के अंदर ज्यादा पैदा करती है। जिस कदर आपके अंदर इखलास होगा इबादत के, आपकी इबादत के अंदर, उसी कदर आपके अंदर तकवा पैदा होगा। तो रोजे का जो अव्वलीन मकसद है वो है तकवा। इसके अलावा रोजे के और बहुत सारे फायदे हो सकते हैं, लेकिन पहला जो फायदा है या सबसे अहम जो फायदा है वो है तकवा हासिल करना। वरना रोजे के और बहुत सारे फवायद हैं जिनका बयान इंशाअल्लाह शायद आगे आए। तो इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह बताया कि रोजे, ऐ मोमिनो तुम्हारे ऊपर रोजे फर्ज किए गए हैं, और तुम ये ना समझना कि ये रोजे सिर्फ तुम्हारे ऊपर फर्ज हैं, बल्कि तुमसे पहली उम्मतों पर भी रोजे फर्ज थे। यहां पर दो बातें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो कहा कि कमा कुतिबा अलल लदीना मिन क़ब्लिकुम, दो बातें यहां पर बहुत अहम हैं। पहली बात तो ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रोजे के अंदर हमारे लिए आसानी पैदा करने के लिए कहा कि कमा कुतिबा अलल लदीना मिन क़ब्लिकुम, क्योंकि जाहिर है सुबह से शाम तक भूखा रहना एक महीने तक ये आसान काम नहीं है जी। तो किसी के ऊपर ये चीज गिरा गुजर सकती है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको आसान बनाने के लिए कहा कि ये तुम्हारे ऊपर सिर्फ फर्ज नहीं है, तुमसे पहले के लोगों पर भी रोजे फर्ज थे। और इंसान की तबीयत होती है कि जब किसी मशक्कत में वो तन्हा होता है तो उसे ज्यादा तकलीफ होती है, लेकिन अगर वो देखे कि हमारे आसपास बहुत सारे लोग इसी मशक्कत के अंदर गिरफ्तार हैं तो उसकी तकलीफ कम हो जाएगी, वो काम करना उसके लिए आसान हो जाएगा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस तरह से रोजे को हमारे नफ्स के अंदर, हमारे दिल के अंदर उस आसानी पैदा करने के लिए रोजे के सिलसिले में बताया कि रोजे तुमसे पहले के लोगों पर भी फर्ज किए गए थे। दूसरी बात यह कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उम्मत मोहम्मदिया पर एहसान जतलाते हुए बतलाया कि रोजे की जो फजीलत है, ये फजीलत जो है सिर्फ पहली उम्मतों को नहीं दी गई थी। रोजा रखना एक फजीलत की बात है, इबादत करना एक फजीलत की बात है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बताया कि जिस तरह से पहली उम्मतों को हमने ये फजीलत दी थी, हमने तुमको पीछे नहीं रखा है, ये फजीलत हमने तुम्हारे हिस्से में भी डाली है। जिस तरह से वो लोग रोजे रखते थे उसी तरह से तुम भी रोजे रखो और तुम्हें भी उसका अजर व सवाब मिलेगा। तो ये पहली आयत हुई रोजे के सिलसिले में। इसके अंदर मोटे तौर से मुख्तसर अंदाज में जो अहकाम, अहम अहकाम है, एक एक करके मैं बताता हूं, फिर अपनी बात को खत्म करता हूं। सबसे पहली बात तो ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रोजे की अहमियत को यहां पर उजागर किया, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू। जब रोजे को फर्ज करने की बात आई तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सिफते ईमान का जिक्र किया। इसका मतलब रोजा रखना ये मोमिनीन के सिफात में से है, रोजा ना रखना ईमान के मनाफी है।
روزہ نہ اگر کوئی نہیں رکھتا ہے تو گویا کہ اس کے ایمان کے اندر کمی ہے. تو اس سے روزے کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے. دوسری بات یہ کہ اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ روزے فرض ہیں, یہ کوئی آپشنلی چیز نہیں ہے کہ آپ چاہو تو رکھو چاہو تو نہ رکھو. تیسری بات یہ کہ روزے صرف ہمارے اوپر فرض نہیں ہے بلکہ پہلی امتوں پر بھی روزے اللہ رب العالمین نے فرض کیے تھے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے روزے کو ہمارے ذہن میں آسان بنانے کے لیے کہا کہ روزے صرف تمہارے اوپر فرض نہیں ہے بلکہ پہلے کے لوگوں پر بھی فرض تھے اور انہوں نے بھی یہ مشقت اٹھائی ہے. پانچویں بات یہ کہ اللہ رب العالمین نے کہا کہ روزے کی عبادت کی جو فضیلت ہے اس میں تم بھی شامل ہو. ایسا نہیں کہ یہ فضیلت پہلی امتوں کے لیے صرف تھی. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے روزے کی فرضیت کی حکمت کو بتایا اس آیت کے آخر میں کہ روزے کی فرضیت کا حکمت روزے کی فرضیت یوں ہی نہیں ہے بلکہ اگر روزہ رکھو گے تو تمہیں تقوی حاصل ہوگا جو کہ ایک مومن کی زندگی کا ماحصل ہوتا ہے, تقوی حاصل کرنا. اگر کسی کو تقوی حاصل ہو گیا تو اس کی دنیا اور آخرت دونوں کامیاب ہو گئی. تو روزے کا مقصد ہے تقوی حاصل کرنا. اسی طرح سے یہاں پر تقوی کی اہمیت پتہ چلتی ہے کہ تقوی حاصل کرنے کے لیے باقاعدہ طور سے مومنوں کو ایک مہینہ, سال کے اندر ایک مہینہ بھوکا رہنے کے لیے کہا گیا, صبح سے لے کر شام تک. اس سے تقوی کی اہمیت پتہ چلتی ہے کہ تقوی ایک مومن کی زندگی میں کتنا زیادہ اہم ہے. آخری بات یہ کہ اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ ہماری شریعت کے اندر وسائل کی کتنی زیادہ اہمیت ہے. دیکھیے, تقوی حاصل کرنے کا وسیلہ ہے روزہ. اگر تقوی اہم ہے, تقوی حاصل کرنا اہم ہے, تو اس تقوی تک لے جانے والی چیز جو ہے وہ چیز بھی بہت زیادہ اہم ہے. تو ہماری شریعت نے وسائل کا اعتبار کیا ہے. اسی لیے ایک قاعدہ ہے کہ الوسائل لها احکام المقاصد. مقصد ہے تقوی حاصل کرنا, اس کا وسیلہ ہے روزہ. تقوی جب بہت زیادہ اہم ہے اس کا مطلب روزہ بھی بہت زیادہ اہم ہے. اس سے بہت سارے مسائل میں کے احکام ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ہر وہ چیز جہاں تک پہنچنا کسی دوسری چیز کے بغیر ممکن نہ ہو اور وہ چیز واجب ہو تو اس کا وسیلہ بھی واجب ہو جاتا ہے. ہم نے نکاح کے مسائل پر گفتگو کرتے ہوئے بھی یہ مسئلہ کئی بار ذکر کیا ہے کہ ہماری شریعت میں وسائل کی بہت زیادہ اہمیت ہے. خاص طور سے پردے کے مسئلے میں ہم نے بار بار اس بات کا ذکر کیا کہ پردے کی جو فرضیت ہے عورتوں کے اوپر وہ من باب الوسائل ہے, کیونکہ بے پردگی یہ حرام کام کی طرف لے جانے والی ہے. لہذا ہر وہ چیز جو بے پردگی کی طرف لے جائے, ہر وہ چیز جو حرام کی طرف لے جائے وہ حرام ہے. لہذا ہماری شریعت کے اندر وسائل کی بہت زیادہ اہمیت ہے. کام مقصد کتنا بھی جو ہے اہم کیوں نہ ہو, اگر اس کا وسیلہ حرام ہے تو اس مقصد تک پہنچنا بھی حرام ہے, اور اگر وسیلہ صحیح ہے اور مقصد صحیح ہے, دونوں صحیح ہے, تو وہ چیز واجب ہو جاتی ہے. تو بہرحال اس آیت کے آخر میں اللہ رب العالمین نے ہماری شریعت کے اندر وسائل کی اہمیت کو بھی بتلایا ہے. آج وقت بہت زیادہ ہو گیا, میں 2 آیتوں کی تفسیر کرنا چاہتا تھا لیکن چونکہ وقت زیادہ ہو گیا ہے ہم اسی پر اکتفا کرتے ہیں. انشاءاللہ اگلی آیت کی تفسیر اگلے درس میں کریں گے. جی, جزاک اللہ خیر شیخ, بارک اللہ فیکم. الحمدللہ بہت اہم باتیں رکھی گئی. انشاءاللہ میں اور آپ امید کرتے ہیں کہ جو باتیں ہم نے سنی ہیں انشاءاللہ ضرور ہم ان باتوں پر عمل کریں گے, اور جو چیزیں ہمیں اپنانی چاہیے ہم انہیں ضرور انشاءاللہ اپنائیں گے. بہت بہت شکریہ شیخ. اور جیسے کہ اب جانتے ہیں آپ لوگ, اب وقت ہے آپ لوگوں کے سوالات کا. ہم نے ہماری اسٹریم یارڈ کی لنک کمنٹ میں پیسٹ کر دی ہے, اور ہماری جو ہے کمنٹ میں بھی آپ سوال اور اس کو پن بھی کر دیا اس لنک کو. لہذا آپ ڈائریکٹ لنک سے جوائن ہو کر کے سوال کر سکتے ہیں, اور اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو یہ زیادہ بہتر ہوگا, ہم پہلے آپ کو ایڈ کریں گے. البتہ کمنٹس میں بھی آپ سوال کر سکتے ہیں, لیکن کمنٹس کے سوالات اگر ممکن ہوا تو ہم لیں گے. تو شیخ اگر آپ کی اجازت ہو تو سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. جی بالکل شروع کرتے ہیں, بسم اللہ. جزاک اللہ خیر. تو میں ہمارے آج کے سب سے پہلے گیسٹ ہے الف لام, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں.
جی الف لام میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، اور ٹھیک ہے شاید یہ اویلیبل نہیں ہے، آپ میوٹ ہے، اگر آپ کو آواز آ رہی ہے تو آپ انمیوٹ کر کے اپنا سوال کریں. ٹھیک ہے، اس کے بعد سسٹر شہناز کو میں ایڈ کر رہا ہوں. سسٹر شہناز آپ اپنا سوال کر سکتی ہیں. شیخ میں آدھا منٹ کے لیے اجازت چاہتا ہوں کہ جی کسی جی کے لیے میں شیخ، گیٹ کھول کے آتا ہوں، بس جی آدھا جی منٹ. جی جی شیخ، جزاک اللہ. تب تک کہ میں آپ تمام بھائیوں اور بہنوں سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ جو ہے ہمارے ساتھ اسٹریم میں اسی طرح سے جڑے رہیں، اور چونکہ رمضان کا بابرکت مہینہ آنے والا ہے تو آپ ضرور بھی ضرور اور بھی لوگوں کو اس اسٹریمز سے جوڑیں. انشاءاللہ یہ اسٹریمز فائدے سے خالی نہیں ہے، اللہ رب العالمین اس کی بہتر جزا آپ لوگوں کو دیں گے. جو بھی جس طرح کا بھی تعاون آپ اس اسٹریم کو آگے تک پہنچانے میں کریں گے انشاءاللہ یقیناً اللہ رب العالمین اس کا اجر مجھے اور آپ کو دیں گے. لہذا آپ ابھی سے یہ ارادہ بنائیں کہ انشاءاللہ اپنی طرف سے ایک لائن لکھ کر کے آپ آئی پلس ٹی وی کی جو اسٹریمز ہوتی ہے یا آئی پلس ٹی وی کے جو ویڈیوز ہوتے ہیں آپ اس کو ضرور بھی ضرور اپنے گروپس وغیرہ میں شیئر کریں گے انشاءاللہ، یا آپ ضرور ارادہ بنائیں. تو وقت ہے سوالات کا، اور سسٹر شہناز کو میں نے ایڈ کیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سسٹر شہناز آپ اپنا سوال کر سکتی ہیں. جی السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی میرا سوال یہ ہے کہ جیسے فرض نماز میں جو بھی ہم دعائیں استفتاح پڑھتے ہیں، جیسے اللہم باعث بینی یا سبحانک اللہم، تو ان دعاؤں کے بعد کیا ہم یہ دعا پڑھ سکتے ہیں جیسے اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا؟ جی شکریہ. بہن کا سوال یہ ہے کہ نماز کے اندر ایک سے زیادہ دعائے استفتاح کیا پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں؟ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دعائے استفتاح، دعائے ثنا جس کو آپ کہتے ہیں، دعائے ثنا کے کئی سارے صیغے ہیں. جیسے ایک دعا جو آپ نے بتایا اللہم باعث بینی و بین خطایا، یا اسی طرح سے سبحانک اللہم و بحمدک، یہ ایک دعا ہے. اور بھی اس کے علاوہ دعائیں ہیں. تو صحیح بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک نماز میں ایک ہی دعائے استفتاح پڑھنا ثابت ہے. حالانکہ کچھ علماء نے اس کی اجازت دی ہے کہ ایک سے زیادہ دعائے استفتاح پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس کا ثبوت نہیں ملتا ہے. اس لیے آپ ایک ہی دعائے استفتاح پڑھیں. بس یہ کوشش کریں کہ کبھی اس کو پڑھیں، کبھی دوسرے کو پڑھیں، کبھی تیسرے کو پڑھیں، تو زیادہ بہتر ہے، لیکن ایک ہی دعائے استفتاح پڑھیں. جی جزاک اللہ خیر. جی سسٹر شہناز. تو شیخ مطلب یہ تیسری والی جو دعا ہے یہ ہم پڑھ سکتے ہیں، یہ جو اگر اللہ اکبر کبیرہ والی ہے؟ آپ ایک ہی پڑھیں، یا تو اس کو پڑھیں یا تو جو آپ نے پہلے ذکر کیا اس کو پڑھیں. ٹھیک ہے جی سسٹر. شیخ. جی شیخ جزاک شکراً، اللہ. جزاک اللہ خیرہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگلے گیسٹ ہیں عامر سہیل، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. جی عامر سہیل صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. میرا سوال ہے کہ جو عورتیں دودھ پلاتی ہیں رمضان روزے کی حالت میں، جی کسی عورت کو مطلب جو کھانا نہیں کھاتی تو اس کو دودھ نہیں آتا، تو وہ جو عورتیں جو روزہ چھوڑتی ہے رمضان میں تو اس کا قضا کرنا اس کے لیے ضروری ہے؟ جی شیخ. دیکھیے اگر کوئی عورت دودھ پلانے کی وجہ سے روزہ چھوڑ رہی ہے، دودھ پلانے کی وجہ سے، تو ایسی عورت اس روزے کی قضا نہیں کرے گی، بلکہ ہر ایک روزے کی طرف سے ایک مسکین کو کھانا کھلائے گی. لیکن اگر وہ دودھ پلانے کی وجہ سے چھوڑ رہی ہے تب، اگر اس کے روزے نفاس کی وجہ سے چھوٹ رہے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے جو پہلے 30-40 دن ہوتے ہیں ولادت کے بعد وہ تو روزے رکھ ہی نہیں سکتی، تو اگر وہ روزے ہیں تو ان روزوں کی قضا کرنی ہے. لیکن اس کے بعد اگر وہ روزے چھوڑ رہی ہے دودھ پلانے کی وجہ سے تو ہر ایک روزے کی طرف سے ایک مسکین کو کھانا کھلائے گی. جی جی عامر سہیل صاحب آپ کو جواب مل گیا ہے؟ جی آپ میوٹ ہیں عامر سہیل صاحب. جی جزاک اللہ. بارک اللہ فیکم، بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جوائن ہونے کے لیے. اگلے گیسٹ ہے میں عافیہ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کر سکتی ہیں. جی سسٹر عافیہ. اگلے گیسٹ ہوں گے اسلم صاحب، آپ بھی تیار رہیں نیکسٹ. جی سر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر میرا سوال ہے کہ میرے پڑوس میں ایک لیڈیز ٹیلر ہیں، وہ کپڑے سلتی ہیں، اور ہمارے یہاں جہاں ہم رہتے ہیں یہاں پہ زیادہ تر نان مسلم ہیں اور ان کا کپڑا سلتی ہیں.
तो जैसे साड़ी के ऊपर पहनने वाले वो छोटे कपड़े होते हैं, ब्लाउज सिलती हैं, या सूट हो गया जिसके गले बड़े-बड़े होते हैं, तो क्या ठीक है। इनका ये काम सही है? देखिए बहन, ये डिपेंड करता है इस बात पर कि जिसके लिए वो कपड़े सिल रही हैं वो उन कपड़ों का इस्तेमाल कैसा करती है। अगर कोई उन कपड़ों, जैसे ब्लाउज वो सिल रही हैं, अब वो ब्लाउज सिर्फ पहन करके बाहर निकलती है तो जाहिर है ब्लाउज, आमतौर से जो ब्लाउज होता है तो पूरा तो नहीं ढका होता है जिस्म, उसमें खुला होता है। तो अगर वो ऐसी औरत है जो इस तरह से पहन के बाहर निकलती है खुले आम, तो उसके लिए सिलना जायज नहीं है, क्योंकि फिर ये ताउन होगा, ताउन अलल इस्म। लेकिन अगर ऐसी औरत के लिए सिल रही है जो उसका सही इस्तेमाल करती है, मान लीजिए घर में पहनती है, अपने शौहर के सामने पहनती है, या अगर वो पहनती बाहर निकलती भी है तो ऊपर से कोई और कपड़ा पहनती है, बुर्का वगैरह, तो फिर जायज होगा। लिहाजा ये डिपेंड करता है इस बात पर कि वो किसके लिए सिल रही है। जी सिस्टर आफिया। जी शेख जी, ठीक है। लेकिन यहाँ जहाँ पे वो सिलती है वहाँ पे सिर्फ नॉन मुस्लिम ही हैं, वो सब उन्हीं का कपड़ा होता है ज्यादातर, या छोटे नहीं, बाजू के देखिए, कपड़े। तो बेहयाई जो है सबके लिए हराम है, चाहे मुस्लिम हो नॉन मुस्लिम हो। जी जी ठीक है, जी सर। उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। जी जज़ाकल्लाह खैर। जी बहुत बहुत शुक्रिया, बारकल्लाहु फीकुम। अगले गेस्ट है असलम, उसके बाद मैं हुज़ैफा को ऐड करूंगा इंशाल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम शेखैन। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल है तरावी नमाज से। जैसे तरावी नमाज रमजान महीने में जमात के साथ पढ़ते हैं मस्जिद में, इसके बाद वितर नमाज नहीं पढ़ते हैं, तो तहज्जुद मतलब क़याम के लिए रात में कुछ मतलब फजर का अजान होने से पहले, मतलब तो इस तरह से जायज है पढ़ना, मतलब 4 रकात 6 रकात 8 रकात जो भी पढ़ सकते हैं। शेख सवाल नहीं समझ सका, थोड़ा प्लीज रिपीट करें। ताकरातों की बात कर रहे हैं ना आप? नहीं, पूरे रमजान की बात कर रहा हूँ। अच्छा, पूरे रमजान की बात कर रहे हैं। तरावी के बाद मजीद नमाजों की बात कर रहे हैं। देखिए भाई, एक बात आप समझिए कि नफिल जो है, नफिल 2 तरह की होती है नफिल नमाज, एक नफिल मुक़य्यद और एक नफिल मुतलक। नफिल मुक़य्यद का मतलब जो किसी तादाद के साथ बधी हुई है। तो जो तरावी की नमाज है वो तो मुक़य्यद है, तादाद के साथ बधी हुई है, उसको आपको उतनी ही रकात पढ़ना है, 8 रकात पढ़ना है, और फिर आप जितना वितर चाहें, 1 रकात 3 रकात 5 रकात 7 रकात उतना पढ़ेंगे, तो वो तादाद के साथ बधी हुई है, उसको नफिल मुक़य्यद कहा जाता है। उसके बाद एक होती है नफिल मुतलक। नफिल मुतलक का मतलब है आप कितना भी पढ़ सकते हैं। आपने अब तरावी पढ़ लिया, रात में फिर आपका नफिल पढ़ने का दिल कहा तो आप पढ़ सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। लेकिन जो नफिल मुतलक है, जो बाद में आप पढ़ रहे हैं, उसको जमात से नहीं पढ़िए, उसको आप अकेले पढ़िए, अपने घर में पढ़िए, मस्जिद में जहां दिल के वहां पढ़िए, लेकिन आप अकेले पढ़िए, जितनी रकात आप चाहें पढ़ सकते हैं। जी जी सर, बारकल्लाहु फीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अदीब भाई, आपका डिवाइस नॉट कनेक्टेड दिखा रहा है, तो काइंडली आप अपना डिवाइस कनेक्ट करें तो हम आपको ऐड कर पाएंगे, वरना यहाँ से हमको आपको रिमूव करना पड़ेगा। अगले गेस्ट है हुज़ैफा, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें, उसके बाद इंशाल्लाह मैं दाऊद को ऐड करूँगा। जी हुज़ैफा, अस्सलाम वालेकुम। जी हुज़ैफा, आपकी आवाज़ नहीं आ रही है भाई। हुज़ैफा, आपकी आवाज़ नहीं आ रही है। ठीक है, अगले गेस्ट है दाऊद, मैं ऐड कर रहा हूँ, उसके बाद मैं उमर को ऐड करूँगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, मेरा सवाल नमाज से रिलेटेड है कि अगर नमाज में गलती से सजदे में इजाफा हो जाए, यानी कि 2 की जगह 3 पढ़ लिया, बाद में ये एहसास हो कि शायद मैंने 3 पढ़ लिए है, या फिर किसी वजह से कमी हो जाए, बाद में एहसास हो कि कमी हो गया है, तो क्या करना चाहिए? देखिए, अगर इजाफा हो गया है एक सजदे का, तब तो आपको सजदे सहू करना है। जब नमाज खत्म हो जाए सलाम फेर दें, उसके बाद 2 सजदे करने हैं आपको। ये इजाफे की सूरत में है। अगर सजदे में कमी हो गई, एक सजदा आपका छूट गया, 2 की जगह पर आपने एक ही सजदा किया, इसका मतलब आपने रुकन छोड़ दिया। अब आपकी वो रकात शुमार नहीं होगी, उसकी जगह पर आपको 1 रकात और पढ़नी होगी। वो रकात जो है गोया की कैंसिल है।
آپ کو ایک رکعت اور پڑھنی ہوگی, اس کے بعد آپ کو سجدے سہو کرنا ہوگا, اور یہاں پر بھی سجدے سہو آپ کو بعد میں کرنا ہے سلام پھیرنے کے بعد, کیونکہ یہاں پر بھی گویا کہ ایک رکعت اضافہ ہوا, وہ جو جس رکعت کو ہم نے کینسل کیا وہ اضافہ ہوا. جی شیخ, مطلب کہ ہمیں نماز کنٹینیو رکھنا ہے اور وہ ایک رکعت جو نہیں کاؤنٹ ہوا اس کو دوبارہ پڑھنا ہے اور پھر سجدہ سہو کر کے سلام کرنا ہے. نہیں, سلام پھیر کے پھر سجدے سہو کرنا ہے, سلام پھیر کے پھر سجدے سہو کرنا ہے. سلام پھیر جی کر سجدہ کرنا. ٹھیک ہے, شکریہ سر. جزاک اللہ. اگلے گیسٹ ہے عمر, اس کے بعد میں جو ہے محمد کو ایڈ کروں گا. ایم ڈی عمر, السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام وبرکاتہ. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا یہ سوال ہے کہ جیسے ہم لوگ فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا نہیں مانگتے ہیں, تو لوگ ہمارے یہاں مطلب آبجیکشن کرتے ہیں کہ کیوں ایسا کرتے ہو. تو میرے ایک دوست نے بتایا کہ ایک شیخ ہیں, کوئی عالم صاحب ہیں, وہ دلیل دیتے ہیں کہ بھائی کہ یہ دلیل ہے کہ اس کی وجہ سے کرنا چاہیے ہمیں. تو شیخ آپ تھوڑا سمجھا دیجئے یہ دلیل صحیح ہے یا ضعیف ہے. تو بھائی میرے دلیل تو بتایا نہیں آپ نے. جی آپ اجازت دیں گے تب. جی فرمائیں, کیا دلیل ہے؟ جی شیخ, یہ ابن کثیر, تفسیر ابن کثیر کی ہے, سورہ نمبر 4 النساء آیت نمبر 97. ایک منٹ ہم بھی کھول لیتے ہیں. جی تفسیر ابن کثیر. آیت تھوڑا سا پڑھیں آپ, ایک ٹکڑا کوئی کلمہ آیت کا. شیخ وہ اردو ترجمہ کھولا ہے میں نے, مطلب اسکرین شاٹ لے کے رکھا تھا میں نے, پورا آیت نہیں کھولا میں نے. اوپر عربی ہوگا, اوپر تھوڑا سا آپ بتائیں. جی نہیں شیخ, میں نے وہ اس کا اسکرین شاٹ لے کے رکھ لیا تھا تاکہ ایزی ہو سکے مجھے سوال پوچھنے میں. اچھا, آیت نمبر آپ بتائیں, آیت نمبر آپ بتائیں. 97 سورہ النساء آیت نمبر 97. جی 97. ایک سیکنڈ. جی شیخ 97 پہ کون سی آیت ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین توفاهم الملائکۃ ظالمی انفسهم قالوا فیما کنتم قالوا كنا مستضعفین فی الارض قالوا الم تکن ارض اللہ واسعہ فتہاجروا فیہا فاولئک مأواہم جہنم وساءت مصیرا. تو اس آیت کے اندر بھائی ہاتھ اٹھا کر دعا یا اجتماعی دعا کی بات کہاں ہے؟ سر شیخ وہ بتاتے ہیں, یہ تفسیر ابن کثیر میں ہے, بتاتے ہیں کہ میں پڑھ کے سناؤں شیخ اردو میں. تفسیر ابن کثیر کا ترجمہ. جی پڑھیے, کیا ہے اس میں؟ ابن نیچے کی طرف ہے. ابن ابی حاتم میں حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرنے کے بعد قبلے کی طرف منہ کیے ہوئے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگی. بھائی میرے یہ غالباً آپ قنوت نازلہ کی بات کر رہے ہیں. جی دیکھیے, کیونکہ اس آیت کے اندر سنیے, اس آیت کے اندر مستضعفین, جو مستضعفین سے مراد وہ مسلمان ہیں کہ عام مسلمانوں کے مکہ سے ہجرت کر جانے کے بعد کچھ مسلمان ایسے تھے جن کے گھر والوں نے, قبیلے والوں نے یا کسی نے ان کو پکڑ کے زبردستی رکھا ہوا تھا اور وہاں پہ ان کو ستاتے بھی تھے, وہ مستضعفین ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے قنوت نازلہ پڑھا تھا اور وہ ثابت ہے. تو یہاں پر فرض نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر اجتماعی دعا کرنا اس کا ذکر نہیں ہے, قنوت نازلہ کا ذکر ہے. جی سمجھ رہے بھائی آپ شرح اس کی؟ ٹھیک, جی شکریہ, جزاک اللہ. بارک اللہ, بہت بہت شکریہ بھائی ہمارے ساتھ جوائن ہونے کے لیے. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ ایک منٹ, عبداللہ بھائی کو ایڈ کر رہا ہوں. عبداللہ بھائی آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے, بولیے. شیخ میرا سوال یہ تھا کہ ہمارے قریبی دوست کی ابھی شادی ہوئی ہے شیخ, تو ان کا یہ تھا, ان کی وائف کا یہ ایگریمنٹ ہوا ہے, مطلب وہ آپس میں ڈیسائیڈ کیے ہیں کہ تقریباً 1 سال تک حمل نہیں ٹھہرائیں گے اور اس کے جو طریقے اختیار کرتے ہیں وہ کرنے کی سوچیں گے.
تو شیخ ان کا یہ سوال تھا کہ کیا یہ جائز ہے, صحیح ہے کہ مطلب اگر ہم اس شادی کو انجوائے کرنا چاہتے ہوں اور حمل نہ ٹھہرانا چاہتے ہوں تو یہ کر سکتے ہیں ویسے ڈیوائسز کا استعمال؟ اب یہاں پہ سوال یہ ہے ہمارا کہ وہ ایسا کیوں کرنا چاہتے ہیں, تو پھر اسی کے اعتبار سے جواب ہوگا. بتایا نا شیخ انہوں نے انجوائے کرنے کے لیے. جی جی انجوائے کرنے کے لیے, انجوائے کرنے کے نہیں لیے, انجوائے کرنے کے لیے جائز نہیں ہے. انجوائے کرنا, انجوائے ایسے بھی کوئی ضروری تھوڑی ہے کہ جو ہے حمل کو روک کے انجوائے کیا جائے. تو انجوائے کرنے کے لیے حمل کو روکنا یہ جائز نہیں ہے, کیونکہ تناسل یہ نکاح کے شادی کے مقاصد میں سے ہے. ٹھیک ہے, تو انجوائے کرنے کے لیے صرف حمل کو روکنا جائز نہیں ہے. تو شیخ جیسے مان لیجیے مطلب ان کا یہ نہیں کہ وہ رزق کے چکر میں یا کسی اور چکر میں کر رہے ہیں, صرف ان کا یہ ہے کہ ہم شادی کیے ہیں تھوڑا سا گھومے گھامیں گے ساتھ میں. بھائی یہ ریزن شریعت میں قابل قبول نہیں ہے. ہاں اگر ان کو کوئی پریشانی ہوتی, جیسے ان کے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے, دقت ہو رہی ہے یا ان کی صحت اچھی نہیں رہ رہی ہے, ڈاکٹروں نے کہا کہ تھوڑا گیپ کیجئے, یہ سارے ریزن ہوتے تو ٹھیک ہے, وہ جتنے دن ڈاکٹر بولتے اتنے دن گیپ کر سکتے تھے. لیکن کوئی سبب نہیں ہے, فقط اس لیے انجوائے کرنے کے لیے. اب یہ کیسا انجوائے ہے واللہ عالم. شیخ تو کن کن معاملوں میں ایکسیپشن ہے, مطلب الاؤ کر سکتے ہیں کہ حمل نہیں پریشانی کے معاملے میں آپ جیسے, پریشانی تو بہت طرح کی ہو سکتی ہے, لیکن میں ایک دو مثال بتاؤں. جیسے بچہ ابھی چھوٹا ہے, چھوٹا سا بچہ ہے ابھی 2-4 مہینے کا, ابھی اس کو حمل ہو جائے گا تو عورت کو لگتا ہے کہ مجھے پریشانی ہوگی, دقت ہوگی. ڈاکٹر لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ ابھی تھوڑا سا انتظار کر لو, کیونکہ ظاہر ہے بچہ چھوٹا سا ہے, اس بچے کو سنبھالے گی کہ اپنا حمل سنبھالے گی, وہ گیپ کر سکتی ہے. یا عورت بیمار رہ رہی ہے, کوئی پریشانی ہے, بیمار رہ رہی ہے, ڈاکٹروں نے کہا کہ اب پہلے علاج کروا لو, ٹھیک ہو جاؤ, اس کے بعد حمل لینا, تو یہ بھی پریشانی ہے. یا تو ان پریشانیوں کی وجہ سے جو ہے وقتی طور سے وہ ڈیلے کر سکتی ہے, گیپ کر سکتی ہے. اگر اس سے بھی بڑی پریشانی ہے, جیسے ڈاکٹروں نے کہا کہ اگر حمل ہوا تو تمہاری جان کو خطرہ ہے, معتمد ڈاکٹروں نے کہا, تو پھر وہ جب تک وہ خطرہ ٹل نہ جائے تب تک کے لیے گیپ کر سکتی ہے. اگر ڈاکٹروں نے کہا ہمیشہ کے لیے آپ کو بند کرنا ہے تو ہمیشہ کے لیے بھی بند کر سکتی ہے, اگر اس کی جان کو خطرہ ہے تو. لیکن بہرحال کسی بھی شرعی سبب کے بغیر حمل کو روکنا یہ جائز نہیں ہے. تو اگر وہ کرے گا تو گنہگار ہے, بالکل گنہگار ہے. جائز نہیں ہے تو گنہگار ہوگا نا بھائی, ظاہر سی بات ہے. جی شیخ جی, جزاکم اللہ خیر, بارک اللہ. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہے, میں اصل میں اس سے پہلے ہی ایم ڈی کو ایڈ کرنا تھا, لیکن السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی محمد بھائی السلام علیکم, آپ میوٹ ہے بھائی, انمیوٹ کر کے جلدی سے اپنا سوال کریں. جی محمد بھائی, جی محمد بھائی آپ کو آواز آ رہی ہے بھائی؟ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی آواز جا رہی ہے؟ جی جی آ رہی ہے, فرمائیں. جی میں پوچھنا تھا کہ جیسے میں ابھی نماز پڑھ رہا تھا عشاء کا, تو میں وتر کا لاسٹ آخری رکعت کو پڑھ رہا تھا, ایک پیچھے سے ایک بھائی آئے اور میرے کو ہاتھ دیا کہ جماعت بنا, تو میں ان کو پھر میں تو تکبیر کر بولا کس کے, تو لیکن اس ٹائم میں سوچ رہا ہوں کہ دعائے قنوت پڑھوں کہ نہیں پڑھوں. میں اس کے لیے کنفیوژن میں ہو کر کے میں دعائے قنوت نہیں پڑھا, سیدھے رکوع میں چلا گیا. تو کیا میں صحیح کیا کہ غلط کیا؟ دونوں طریقے آپ کے لیے جائز ہیں. آپ چاہتے تو کر بھی سکتے تھے, اور آپ نے نہیں کیا, نہ کرنا بھی جائز ہے. دعائے قنوت چونکہ واجب نہیں ہے, بلکہ بہت سارے علماء کا تو یہاں تک ماننا ہے کہ کبھی کرنا چاہیے کبھی نہیں کرنا چاہیے. جیسا کہ ایک صحابی ہیں ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان سے بھی مروی ہے کہ وہ کبھی کرتے تھے کبھی نہیں کرتے تھے. بہت سارے معاصر علماء کا بھی ان آثار کی اور ادلہ کی بنیاد پر یہ کہنا ہے کہ مسلسل نہیں کرنا یہ سنت ہے. تو بہرحال آپ نے اگر کیا تو بھی صحیح ہے, نہیں کیا تو بھی صحیح ہے, دونوں صورتیں جائز ہیں. اور وہ آپ کے پیچھے جو نماز پڑھنے لگے, آپ کی وتر کی نماز ہے, ان کی فرض نماز ہے, اگر وہ فرض نماز کی نیت سے داخل ہوئے ہیں تو, اور جب آپ وتر کی نماز سے سلام پھیر دیں گے تو جو ان کی رکعتیں بچی رہیں گی اس کو کھڑے ہو کر پوری کر لیں گے. جی بھائی ایسا ہی کیا, جی ایسا ہی بالکل صحیح کیا.
हम ٹھیک तो ہے फिर भाई, निकल गए। जज़ाकल्लाह। और जी लेकिन जी एक यहाँ मसला क्या है कि मैं अभी तो केरला में हूँ, लेकिन यहाँ क्या है कि अगर मैं इमामत कर रहा हूँ तो वो मेरे साथ में खड़े नहीं होते। अक्सर को मैं देखता हूँ कि वो मेरे पीछे कुछ पीछे खड़े होते हैं। ऐसा करना सही है? दूसरा सवाल कर लीजिए। जी नहीं, जी। अगर दो दूसरा दो ही सवाल है, आदमी हैं तो दो ही आदमी हैं तो लेकिन बराबर इसी से बराबर में खड़े रिलेटेड होंगे। दो जी आदमी हैं तो बराबर अक्सर बराबर खड़े होंगे। जी जी, लेकिन यहाँ अक्सरियत को मैं ज्यादातर से ऐसा ही पाया कि वो पीछे ही खड़े होते हैं, मतलब कुछ पीछे हो जाते हैं, हमसे पीछे ही रहे ऐसा। नहीं, जब वो इमाम बराबर के खड़े पास होंगे। जी ठीक है। मोहम्मद भाई बहुत बहुत जी शुक्रिया जी, आपका हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। बारकल्लाहु फिकुम। अगले गेस्ट है मोहम्मद नदीम, आप अपना सवाल करें, इसके बाद मैं इंशाल्लाह अदीब भाई को ऐड करूंगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शेख, हमारा सवाल था कि सुतरे का क्या हुक्म है? मान लिया अगर कहीं पे कोई आदमी नमाज पढ़ रहा है और सुतरा नहीं रखे हुआ है, तो कितने दूर से हम पार कर सकते हैं, या फिर पार नहीं करना है कहीं भी कहीं से? और दूसरा ये है कि क्या हरम में और दूसरे जगह का सुतरे का हुक्म वो अलग अलग सवाल है? तो ऑलरेडी हो गए आपके भाई। सुतरे का क्या हुक्म है, फिर उसके सामने से गुजरना कैसा है, कितना सामने से आप गुजर सकते हैं। सुतरा असल नहीं में है आज तब हम कितने दूर लोग से एक ही सकते हैं? सवाल लेते हैं, आज हम लोग एक ही सवाल लेते हैं। जी शेख, ये बता दीजिए इस मुख्तसर में भाई को। सुतरे वाला, जी जी सुतरे वाला। देखिए, अगर सुतरा नहीं रखा हुआ है नमाज पढ़ने वाला, तो उसके आगे से गुजरने वाला ये देखेगा कि वो आदमी सजदा कहाँ कर रहा है। उसके सजदे के आगे, सजदे की जगह को छोड़कर उसके आगे से गुजर सकता है, क्योंकि जहां वो सजदा कर रहा है वहां तक की जगह उसकी है। जब तक वो नमाज पढ़ रहा है तब तक वो उसका हक है, उसके आगे से गुजर सकता है। ठीक है जी जज़ाकल्लाहु खैर नदीम भाई, बारकल्लाहु फिकुम। अगले गेस्ट है अदीब, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, इसके बाद इंशाल्लाह मैं जो है दानिश को ऐड करूँगा। जज़ाकल्लाह खैर अरशद भाई ऐड करने के लिए, और अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, मेरा मतलब कि सवाल ऐसा है कि हो सकता है कि आप अगर ज़्यादा लंबा हो जाए तो आप छोड़ दीजिएगा, और बाद में मतलब कि आप कोई वक्त मुकर्रर हो जाए तो फिर कभी और मैं जी जी आपको पूछ बताइए। लूँगा। तो शेख, असल में हुआ क्या है कहते हैं कि ये आउट ऑफ द टॉपिक है। ये हुआ क्या है कि मैंने जैसे पिछली बार भी बोला था कि मैंने इल्म जितना भी सीखा है और वही यूट्यूब वगैरह से सीखा है, और आप लोग को मैं जी वीडियोस फॉरवर्ड करता हूँ। उसी से हमने एक ओपिनियन बनाया था जो हमको समझ में आया, और जैसे कि मैं कोशिश करता हूँ कि मोतबर जी उलमा जी ही को फरमाइए। सुनूं। तो उसके अंदर ये ओपिनियन है जो हुक्मरान के अगेंस्ट वाला जो होता है, कि कहते हैं हुक्मरान के अगेंस्ट कुछ लोग बोलते हैं, और हम अपनी तरफ से ये करते हैं कि हम अपनी तरफ से कुछ नहीं बोल रहे। कोई आदमी वीडियो आ गया, फॉरवर्ड कर दिया, हमने दे दिया। अभी जैसे कि एक सऊदी के खिलाफ का कुछ था, तो हमने उसके ऊपर एक वीडियो आई, फॉरवर्ड कर दी। अब इसकी वजह से क्या होता है कि हमारे इतने सारे दोस्त हमसे मतलब कि ऐसा हो गया है कि वो लोग हमको मदखली बोलते हैं, और क्या ना क्या बोलते हैं, और उनको, और मतलब आम इंसान उन सब मसलों पे बात करने लगते हैं, जो लोग मतलब मैं समझता हूँ कि हम लोग को नहीं बात करना चाहिए। और फिर उसकी वजह से पूरी परेशानी हो गई है। और अभी मेरे को ऐसा समझ में आता है कि इस मसले में क्या अम्र बिन मारूफ और नही अनिल मुनकर हम लोगों को, मेरे को करना चाहिए, या फिर इंसान चुप रहे? क्योंकि जो हो रहा है, लोग जो दोस्ती बिगड़ रही है, तो क्या इस मामले में क्या इंसान चुप रहे? और फिर जब इंसान जब बोलता है, जब हम बोलते हैं, तो फिर या फिर हम बोलते हैं, इसका मतलब कि जब हम लोग फॉरवर्ड करते हैं तो उसका असल में कोई असर नहीं हो रहा है। जी तो शेख। इसका क्या सही राय है? देखिए भाई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि मिन हुस्न इस्लामिल मर्इ तर्कुहु मा ला यानी। अच्छा मुसलमान होने की ये पहचान है कि वो जिन बातों से उसे मतलब नहीं है, उसका कोई अमल दखल नहीं है, उससे दूर रहे, उसमें दिलचस्पी ना लें। आपने सऊदी हुकूमत की बात की। हिंदुस्तान में आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है, और सोशल मीडिया पर वो लोग भी लिखने लगे हैं जो सोशल मीडिया के ज़माने से पहले कभी सोच नहीं सकते थे। लेकिन अब क्या करेंगे, हर आदमी लिख सकता है और हर आदमी को पढ़ा भी जाता है। ऐसे लोग जिनको अपने दीन के बुनियादी मसाइल नहीं मालूम हैं, तहारत का तरीका, नमाज का तरीका, मोटी मोटी बातें उनको नहीं पता हैं, लेकिन वो भी सऊदी पर अपना कमेंट पास करना जरूरी समझते हैं, जबकि उन्हें पता है कि इसका कोई फायदा नहीं है। इससे सिर्फ जो है वो अपना और लोगों का इंटरटेन करते हैं, बस वो टाइम पास करते हैं।
भाई सऊदी एक जो है आजाद रियासत है, वहां के हुक्मरान हैं, दुनिया के दूसरे ममालिक की तरह से वहां पर भी बहुत सारे मुलाहजात हो सकते हैं, लेकिन हमारे सोशल मीडिया पर लिखने से क्या फायदा है? कोई फायदा है? कोई भी फायदा नहीं है। यहां आपके पास हजारों मसाइल हैं, आप अपने मसाइल देखिए, आप अपने मसाइल देखिए, और जिन मसाइल पर लिखने और बोलने से कोई फायदा हो सकता है उस पर बोलिए। और अगर ठीक है, एक मुसलमान का काम होता है अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर, कहीं पर भी कोई मुसलमान अगर मुनकर का इर्तिकाब कर रहा है तो उससे रोकना चाहिए, लेकिन रोकने का तरीका क्या है? हुक्काम को नसीहत करने का हमारे यहां हमारी शरीयत के अंदर तरीका है। हुक्काम को नसीहत करने का तरीका ये नहीं कि आप सोशल मीडिया पर लिखो, आप लिखो ना, वहां के जो हुक्मरान हैं आप उनको पर्सनली खत लिखो, अगर लिख सकते हो तो, उससे हो सकता है कोई फायदा हो। सोशल मीडिया पर लिखने से तो कोई फायदा नहीं होगा। और उससे पहले आपके अपने जो अहम मसाइल हैं आप उनको तो हल करें। जी भाई। जी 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 शेख, जी शेख, जी सही बात है जी। मैं जैसे कि अभी मेरा एक छोटा भाई है, उसको भी इस तरीके की दावत दी गई है। अब हम परेशान है कि क्या करें इस्मान ऐसे में। भाई देखिए, सऊदीया पर जो लोग आए दिन लिखते रहते हैं, उससे क्या कोई आपको तब्दीली नजर आती है? कोई फायदा होता है? और पहली बात तो ये तरीका भी नहीं है, किसी हुकूमत के खिलाफ लिखने का ये तरीका नहीं है। तरीका ये है, किसी मुस्लिम हुक्मरान को आप नसीहत करना चाहते हैं, आप पर्सनली उसको नसीहत कीजिए। आपके सोशल मीडिया पर लिखने से तो कोई भी फायदा नहीं है, बल्कि ऐसे लोग अक्सर औकात ऐसे लोग अपनी भड़ास निकाल रहे होते हैं। जो देखा गया है वो ये है कि वहां के उलमा का जो मनहज है, जो तरीका है दीन को समझने का, असल उनको मसला उस मनहज से है। तो अब उस पर बात ना करके वहां पर जो छोटी मोटी तब्दीलियां, वहां पर जो तब्दीलियां आ रही हैं, छोटी मोटी या बड़ी जो भी तब्दीलियां आ रही हैं, उन तब्दीलियों को पर बात करते हैं, और उनका मकसद असल में वहां के मनहज को मजरूह करना होता है। वरना ऐसा नहीं है कि खराबी कहीं भी पाई जाए वो खराबी है, कोई भी करे वो खराबी है। हम खराबी को सपोर्ट नहीं कर सकते, उसकी तबरीर नहीं कर सकते, लेकिन सलफी मनहज ये है कि हुक्काम को नसीहत करने का तरीका यह है कि आप उनको पर्सनली नसीहत करें। जी मेरे को क्या इस मामले में पढ़ना चाहिए या फिर हमको नहीं पढ़ना चाहिए? लायानी है, बिल्कुल पढ़ना लायानी है। हाँ, आप जो भी खराबियां मुसलमानों के अंदर पूरी दुनिया में आ रही हैं, जहां आपकी पहुंच नहीं है कि आप कुछ कर सकते हैं, तो आप उनके लिए दुआ कर सकते हैं, उनकी इस्लाह के लिए, उनकी हिदायत के लिए दुआ कर सकते हैं। वो आप काम कीजिए। आप बहुत बहुत शुक्रिया। अगले गेस्ट है दानिश भाई, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें, उसके बाद इंशाल्लाह मैं खान इनाम को ऐड करूंगा। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, मेरा सवाल है कि जैसे हम लोग जुमे की नमाज जैसे पढ़ने जाते हैं, तो ऊपर के माले पे कई बार देखा जाता है कि कबूतर ज्यादा होने के कारण कबूतर की बीट रहती है जहाँ पे हम लोग मुसल्ले पे नमाज पढ़ते हैं। तो क्या ये ताहिर है या नजासत है? इसके बारे में जानना। वो देखिए, जो माकुलुल लहम, चाहे परिंदे हों या जानवर चौपाए हों, माकुलुल लहम का मतलब जिनका गोश्त खाना हलाल है, उनका बीट जो है ये नापाक नहीं है, वो पाक है। जी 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 जी, शुक्रिया। जज़ाकल्लाह खैर, बहुत शुक्रिया। खान इनाम मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें, इसके बाद इंशाल्लाह मैं आसिफ को ऐड करूंगा। हेलो, अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम शेख, एक सवाल था। यहाँ पर मैं दिल्ली में रहता हूँ, तो यहाँ पर एक मस्जिद में मेरा नमाज पढ़ना हुआ, अहले हदीस मस्जिद थी। तो वहाँ पर जुमा की नमाज में सब्बे इस्मा रब्बिकल आला जो आयत वो पढ़ते हैं, सूरा पढ़ते हैं, तो पीछे से जो मुक्तदीर थे वो सुबहान रब्बिल आला पढ़ते हैं। तो ऐसा कुछ है क्या शेख? मैंने फर्स्ट टाइम एक दो एपिसोड पहले ये सवाल आया था। ये इख्तिलाफी मसला है दरअसल। बहुत सारे लोग इसके कायल हैं, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि जब आप रहमत की आयत से गुजरते तो रहमत का सवाल करते, अजाब की आयत से गुजरते तो अजाब का सवाल, अजाब से पनाह मांगते। तो उन हदीसों से इस्तेदलाल करते हुए बहुत सारे लोगों ने इसको जायज़ कहा है, बाज़ लोग इसके खिलाफ भी हैं। तो इंशाअल्लाह इसमें जो है उसात है,
اس مسئلے کے اندر. اور شیخ وہ مطلب وہ مسجد اہل حدیث مسجد تھی، لیکن وہاں پر نماز کے بعد اجتماعی دعا وغیرہ بھی مانگتے تھے، تو ان سے بات ہوئی تو انہوں نے بولا کہ جمعیت ایک تو جمعیت اہل حدیث ہے، ایک غربا اہل حدیث ہے، تو اس میں کچھ فرق ہے شیخ؟ ہاں فرق ہے بہت سارے مسائل میں اہل حدیث اور غربا اہل حدیث میں. دیکھیے اس سے کوئی آپ کو فائدہ نہیں ہے، کیا کریں گے اس کو. اب مسلک کی باتوں میں کچھ بہت سارے مسائل میں تشدد ہے بہت سارے مسائل میں ان کے یہاں. نہیں ہم کو تو یہ معلوم تھا اہل حدیث، مطلب ہم تو اہل حدیث ماشاء اللہ بچپن سے، لیکن اب یہ بھی معلوم پڑا کہ اہل حدیث میں بھی مطلب ایسے ہے، کچھ ہے. کچھ تھوڑا سا متشدد قسم کے اہل حدیث ہیں، ان کو اپنے آپ کو غربا اہل حدیث کہتے ہیں. ٹھیک ہے انعام بھائی، جزاک اللہ، بارک اللہ فیکم. بہت شکریہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ آصف کو ایڈ کر رہا ہوں، اس کے بعد میں یونس بھائی کو ایڈ کروں گا انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا یہ سوال ہے، جو پرفیوم ہوتا ہے اس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے کہ اس میں ایتھائل الکوہول ہے، تو کیا ہم اسے لگا سکتے ہو یا نماز پڑھ سکتے ہیں اس میں اگر چھڑک دیا؟ دیکھیے الکوہل کی مقدار کتنی ہے یہ بہت اہم ہے جاننا. اگر الکوہل کی مقدار اتنی ہے کہ اس میں پرفیوم میں پڑنے کے بعد اس کا اپنا کوئی وجود نہیں باقی رہ جاتا ہے تو پھر اس کا کوئی حکم بھی باقی نہیں رہتا ہے. یہ ایک قاعدہ فقہیہ ہے کہ العین اذا انغمرت فی شیء فاستهلكت فلا حکم لها، یا اس طرح ایک قاعدہ ہے کہ اگر وہ اتنا کم مقدار میں ہے کہ اپنا وجود کھو دیتا ہے تو پھر اس کا کوئی حکم نہیں ہے، تو جائز ہے. تو لگا سکتے ہیں شیخ انشاءاللہ. جزاک اللہ. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم. اس کے بعد اگلے گیسٹ یونس بن رحمت ہے، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ اصل میں جو میرا سوال تھا، لیکن اس سے بھی ایک امپورٹنٹ سوال کمنٹس میں پوچھا گیا ہے شیخ، وہ میں نے بھی فیس کیا ہے. اصل میں ہوتا ایسا ہے نا شیخ کہ کبھی 14-15 سال کے بچے ہوتے ہیں، اگر وہ پہلے صف میں آ جاتے ہیں امام کے پیچھے، تو وہ مسجد کے بڑے جو ذمہ داران ہوتے ہیں یا پھر کوئی بڑا ہوتا ہے، ان کو پیچھے بھیج دیا جاتا ہے شیخ. ایسا رویے پر حکم کیا ہے شیخ؟ وہ کسی کی ہائٹ کم ہو تو پیچھے کھینچ دیتے ہیں شیخ، چاہے عمر کتنی بھی ہو. جی جیسا کہ یہ رویہ بالکل بھی صحیح نہیں ہے. جو آدمی، جو انسان پہلے پہنچا ہے، چاہے وہ چھوٹا ہے یا بڑا ہے، پہلی صف میں اگر وہ پہلے پہنچا ہے تو اس کا حق ہے وہاں پر کھڑا ہونا. اگر وہاں سے کسی کو کھینچ کے پیچھے کیا جا رہا ہے تو اس کے ساتھ ظلم ہے، زیادتی ہے، اس کی کوئی بھی دلیل نہیں ہے. وہ لوگ جو کھینچ کے پیچھے کرتے ہیں ان سے سوال ہے کہ آپ پہلے کیوں نہیں آتے؟ اگر آپ کو آگے کھڑا ہونا ہے تو آپ پہلے آئیے. جو آدمی پہلے پہنچا ہے اور وہاں پہ بیٹھ گیا، کھڑا ہو گیا، وہ جگہ اب وہ جگہ اس کے استحقاق میں ہے جی، اس پر اور کسی کا کوئی حق نہیں ہے، تو وہ وہاں پر نماز پڑھے گا. کوئی بھی اس کو کھینچ کے پیچھے نہیں کر سکتا. یہ آپ عام قاعدہ یاد رکھیے مسجد کے بارے میں کہ مسجد میں کوئی انسان کہیں پر جا کر بیٹھ گیا تو جب تک وہ عبادت کر رہا ہے، جب تک وہ وہاں بیٹھا ہے، وہ جگہ ایک طور سے اس کی ملکیت ہے. حالانکہ وہ مکمل ملکیت نہیں ہوتی ہے، اس کو استحقاق کہا جاتا ہے. وہ اس جگہ کا مستحق وہ ہے جب تک وہاں سے اٹھ نہ جائے. تو اس میں سارے لوگ داخل ہیں، اس میں چھوٹے بھی داخل ہیں، بڑے بھی داخل ہیں. تو کوئی پہلے صف میں آ کر کے بیٹھ گیا، اگر وہ بچہ ہے تو وہ جگہ اس بچے کی ہے، اس کو آپ وہاں سے اٹھا نہیں سکتے. واضح ہے شیخ، جزاک اللہ خیر. جی واضح ہے شیخ کہ اس مسئلے پر بات ایسی پہنچ گئی ہے شیخ کہ اگر کوئی کسی پرٹیکولر مسلک میں مسجد میں جاتے ہیں اور اگر کوئی دوسرے مسلک والا آ کے امام کے پیچھے کرتا ہے صاحب کی نیت سے، تو وہ غصہ کرتے ہیں کہ تو ہمارا مسلک کا نہیں ہے، تو بغل میں ہٹ جائے. جی یہی واضح. ٹھیک ہے یونس بھائی، جزاک اللہ خیر. شیخ وہ جو ابھی سوال ہوا تھا دعائے مستضعفین کے تعلق سے، جو آپ نے ان المستضعفین قرآن کی جو سورہ نساء کی آیت نمبر 97 تھی، تو وہ بھائی نے میسج کیا ہے شیخ کہ اس میں دعا کے بعد سلام کے بعد دعا کا ذکر ہے. دیکھیے تو پھر اللہ، جی بالکل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تو جو صحابہ قتل کیے گئے تھے، کچھ صحابہ کو کچھ لوگوں نے ظالموں نے قتل کر دیا تھا، ایک تو ان پر بد دعا کیا تھا 1 مہینے پر
1 महीने तक कुनूत नाज़िला में। दूसरी मुनासबत जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुनूत नाज़िला पढ़ा वो मुस्तज़अफ़ीन के लिए दुआ किया था। अब ये रिवायत जो ये पेश कर रहे हैं कि सलाम फेरने के बाद आपने दुआ किया, इस रिवायत की तहकीक मतलूब है। अगर रिवायत ये साबित मिल जाए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के बाद हाथ उठाकर दुआ पढ़ते थे, तब तो कोई मसला ही नहीं है जी। तो पहली बात इस रिवायत की तहकीक मतलूब है। दूसरी बात ये कि अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में थोड़ी देर के लिए साबित भी हो जाए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के बाद दुआ किया, तो ये जो है कुनूत नाज़िला होगी, आम नमाजें इससे मुस्तस्ना होंगी। तो वो रिवायत शेख थोड़ा मुझे आप भेजिएगा पर्सनल पे, जो उन्होंने शेयर किया है। हाँ, उसकी मैं तहकीक उन्होंने करता हूँ। शेयर नहीं किया कि मैं देख रहा था तो मैंने निकाला। मैंने हुक्म देखा है शेख, ज़ईफ ही कहा है अहले इल्म ने उसको। जी खलास, फिर बात खत्म है। जी इसलिए कि कुनूत नाज़िला ये नमाज के अंदर होती है, सलाम फेरने के बाद नहीं। जी ठीक है शेख, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फिकुम। चूंकि वक्त हो गया है शेख, तो स्ट्रीम हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शेख हमें वक्त देने के लिए। इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी शेख। बारकल्लाहु फिकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसके बाद मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको जवाबात मिले होंगे, और जिन भाई बहनों को सवालात के जवाबात नहीं मिल पाए उनसे मैं माजरत खा हूँ। इंशाल्लाह कल की स्ट्रीम में आइएगा, कल ज़रूर आपके सवालात लिए जाएंगे इंशाल्लाह। कल ओपनिंग कमेंट नहीं होगा, तो डायरेक्ट इंशाल्लाह हम लोग सवालात से शुरू करेंगे। तो मैं तमाम भाइयों और बहनों को दावत देता हूँ कि आप कल की स्ट्रीम ज़रूर अटेंड करें। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।